अस्सलाम वालेकुम। ये एक तरफा मीडियम है जिसमें आप मुझे नजर नहीं आ रहे। मैं आपको नजर आ रहा हूँ। सो मैं इस वक्त सिर्फ जनाब आबिद जुबैरी साहब का नाम लेता हूँ। बाकी सब वकला, फाजिल वकला, मुअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज का दिन बड़ा कड़ा दिन है। इसमें मैं बाद में भी आऊंगा, पर मैं समझता हूं कि जो ईमान ज़ैनब हाजिर मज़ारी को जो गिरफ्तार फिर कर लिया गया, और वो बड़ी ताकतवर मजबूत बच्ची है, पर उसको फिर गिरफ्तार करने का ये एक सिलसिला ही बना दिया गया है। तो मैं आज के आपसे दरखास्त करूंगा, आबिद साहब से और आप उनकी काबीना से, कि आज की कॉन्फ्रेंस को आप ईमान मज़ारी के नाम मंसूब करें, और उसके बाद मैं इस मामले पर फिर भी आऊंगा। इस वक्त आपके साथ चंद पॉइंट्स, आपके साथ एक वकील के तौर पे बरादरी है। मैं शायद बहुत सौ में सीनियर हूँ, और मैं जो पॉइंट्स आपसे बात करना चाहता हूँ वो ये है कि एक तो ये है कि पाकिस्तान में हुक्मरानी का हक किसको है। ये हमें आइन से लेना चाहिए, किसको हक है। ये बड़ा सिंपल सादा सवाल है, और उसका सिंपल सादा जवाब है। आइन पाकिस्तान ये कहता है कि वेयर एज सॉवरेंटी ओवर द एंटायर यूनिवर्स बिलोंग्स टू अल्लाह, to be exercised by the people of Pakistan through their chosen representatives. ये पहली 4-5 लाइनों का मफहूम है। थ्रू देयर चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स। अब चोजन रिप्रेजेंटेटिव्स निगरान नहीं है चोजन। ये मैं पहले ही अर्ज कर दूं, केयर टेकर जो इस वक्त सब बदमाशी कर रहे हैं वो निगरान कर रहे हैं। निगरान चोजन रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, वो नामजद है, वो नॉमिनेटेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। और उनका जो पंजाब और खैबर वाले हैं, उनका तो 90 डे पीरियड भी गुजर गया है। उनके पास तो हक हुक्मरानी रहा ही नहीं। पर अगर हक हुक्मरानी किसी के पास होगा तो वो जो चोजन रिप्रेजेंटेटिव इलेक्शंस के बाद आएंगे। इलेक्शन में दूसरी बात मैं करूँ, जो सबसे बड़ा मैं समझता हूँ मुजरिम है जो इलेक्शन ना कराने में जिसने सबसे सहूलतकारी ज्यादा की है, वो जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब राजा सुल्तान साहब। और ये मैं बरवला कहता हूँ। वो पहले जाके सुप्रीम कोर्ट में कहते हैं कि जब आप चाहे हम इलेक्शन करा सकते हैं। बाद में प्रेसिडेंट के साथ 30 अप्रैल को तय भी कर लेते हैं। फिर अपनी तरफ से एक बयान दे देते हैं कि जी हम 8 अक्टूबर को इलेक्शन कराएंगे। 8 अक्टूबर की डेट कहाँ से आपने ली? दाएं कान से कि बाएं कान से कहाँ से निकली? कहाँ से? अभी तक बता नहीं सके। फिर आप कहते हैं कि डिलिमिटेशन होंगी। डिलिमिटेशन पे मैं आपको एक चीज बताऊं, बड़ा दिलचस्प, बड़ी मुख्तसर है। आजकल आप देखें, फॉलो करें, अमेरिका की एक रियासत है अलाबामा। उसमें डिलिमिटेशन कुछ ऐसी की गई कि स्याह फार्म लोगों की एक कंस्टिट्यूंसी, दो कंस्टिट्यूंसी में मेजोरिटी थी। वहां कोई चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्शन कमीशन नहीं होता। हर रियासत अपना कानून बनाती है और डिस्ट्रिक्टिंग करती है। उन्होंने डिस्ट्रिक्टिंग ऐसी कर दी जो इलीगल थी। अदालतों ने कहा इलीगल है कि स्याह फार्मों को एक तरफ डाल के, वैद को दूसरी तरफ डाल के, वो एक दो कंस्टिट्यूंसी जो स्याह फार्मों को जानी थी वो एक एक कर दी, इलीगल डिस्ट्रिक्टिंग। पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये डिस्ट्रिक्टिंग, ये डिलिमिटेशन इलीगल हो कैसी हो, इलेक्शन वक्त पे होंगे। इलेक्शन आप नहीं पोस्टपोन कर सकते डिलिमिटेशन की बुनियाद पे। ये आजकल फैसला हुआ है चंद दिन पहले ही, तो आप जरा देखिए। लेकिन अब ये हुक्मरान जो ये निगरान हुक्मरान, जिनको मैं चेयर टेकर्स कहता हूँ, केयर टेकर्स नहीं, चेयर टेकर्स, ये किस किस किस्म के इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं? हर इख्तियार इस्तेमाल कर रहे हैं, और इनको कोई इख्तियार नहीं है। ख्वाजा मोहम्मद आसिफ के केस में 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि निगरानों को आइन के तहत कोई इख्तियार ही नहीं है। एक दीवार पे वॉल पेपर लगा हुआ है जिसमें ये फूल चीफ मिनिस्टर है, ये फूल फॉरेन मिनिस्टर है, ये फूल इंटीरियर मिनिस्टर है, ये कोई इख्तियार नहीं था। पर ये बे इंतहा इख्तियार इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं।
اگلا پوائنٹ میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک بڑی بحث چلی ہوئی ہے کہ کون تاریخ دے گا الیکشن کی. اس پہ ہمیں بڑا کلیئر ہونا چاہیے. آرٹیکل 48 سب آرٹیکل 5 آف دی کانسٹیٹیوشن کہتا ہے when the president dissolves the National Assembly he shall appoint the date for the elections. ایک میں اس میں چھوٹی سی چھوڑ گیا ہوں 4 لفظ, وہ میں پھر آتا ہوں. when the president dissolves the National Assembly he shall appoint the date of the election. اس میں کوئی بہام ہی نہیں. اب وہ جو چیف الیکشن کمشنر کہتے ہیں میں صدر صاحب سے ملنے کو تیار ہی نہیں ہوں کیونکہ ان کا اختیار ہی نہیں ہے الیکشن کرنے کا. اور یہ دیکھیں گستاخی کتنی کہ صدر پاکستان آپ کو بلا رہا ہے, ریاست کا ہیڈ ہے, چاہے اس کے کتنے اختیارات ہیں, نہیں آپ جا کے ان کو وہاں تعظیم کے طور پہ چلے تو جائیں. انہوں نے اگر بلایا آپ کہتے ہیں ہم جاتے ہی نہیں. عجب رونق ہے. اب دوسرا میں پڑھتا ہوں, اب اس کو 48(5) کو مکمل پڑھتا ہوں کیونکہ ایک اور بحث ہے کہ جی 90 دن میں ہوگا کہ نہیں. 90 دن میں انہوں نے پنجاب کی اور خیبر پختونخوا کی الیکشن 90 دن میں نہیں کرائی. اب وہ کوئی 200 دن کے اوپر ہو چکے ہیں. یہ انلیگل ہے, یہ بیروپی ہے, یہ ان کا کوئی اختیار نہیں ان کرسیوں پہ اور دفتروں میں بیٹھنے کا پنجاب اور خیبر میں. قومی اسمبلی کی تو ابھی تحلیل ہوئی ہے اور 90 دن میں دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. پر 90 دن کے بارے میں کیوں ہے ہم کہتے ہیں کہ 90 دن ہی ہوں گے. یہی آرٹیکل 48, اب وہ میں 3-4 لفظ جو چھوڑ دیے تھے میں نے وہ اس کے ساتھ پڑھتا ہوں. when the president dissolves the National Assembly he shall appoint the date for the holding of elections not more than 90 days. When the president dissolves the assembly, he shall appoint a date not later than 90 days for the holding of election. اب یہ not later than 90 days کا کیا مطلب؟ یہ بھی نہیں ہے کہ within 90 days. within 90 days ہو تو 2 دن 4 دن آپ 95 دن تک بھی لے جا سکتے. یہ کہتا ہے نیگیٹو امپیریٹو ہے, not later than 90 days. یعنی اس سے تجاوز ہو ہی نہیں سکتا اور آپ نے تجاوز بھی کر دیا ہے اس سے. یہ سب انلیگل ہو رہا ہے. اس کے اوپر اب آ گئے ہیں فوجی عدالتیں. فوجی عدالتیں بن گئی ہیں, اس کا کیس چل رہا ہے سپریم کورٹ میں, تو میں اس پہ بھی آؤں گا مختصر. لیکن فوجی عدالتیں بنانے کا ایک عدالت کے لیے 2-3-4 شرائط ہے, پر آپ پہلی 2 ہی لے لیں. فوجی عدالتیں بنی تھیں آرمی پبلک اسکول پہ جب حملہ ہوا تھا 16 دسمبر 2014 کو. جنوری 2015 کو فوجی عدالتیں بنا دی. ساری قوم چاہتی تھی کہ ان کا ٹرائل فوجی عدالتوں میں ہو اور ان کو انجام تک پہنچایا جائے. اب وہ جب فوجی عدالتیں بنی تو آئین میں ترمیم کی گئی. آئین میں ترمیم کر کے گنجائش 2 سال کے لیے رکھی گئی کہ 2 سال کے لیے فوجی عدالتیں لگیں. اب اگر آئین میں ترمیم کی اور میاں نواز شریف کی حکومت تھی, جو شہباز شریف صاحب کی حکومت رہی ہے, ان کی حکومت میں انہوں نے آئین میں ترمیم کی اور فوجی عدالتیں لگائیں. اب کہتے ہیں آئین کی ترمیم کی ضرورت نہیں ہے, فوجی عدالتیں لگ سکتی ہیں. بھائی کس طرح لگ سکتی ہیں؟ آئین میں ترمیم کر لیں بے شک اور آپ لگائیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. آئین میں اب آپ ترمیم نہیں کر سکتے کیونکہ قومی اسمبلی نہیں ہے, اب آپ فوجی عدالتیں نہیں لگا سکتے. دوسری بات, ایک موٹی سی بات عرض کر دوں, عدالت کے لیے اس پہ بہت سے مقدمات آ چکے ہیں, بہت سے فیصلے سپریم کورٹ کے ججز کیس سے لے کے اور یہ جو عزیز اللہ میمن کا کیس اور بہت سارے کہ عدالت انڈیپینڈنٹ ہوگی, انڈیپینڈنٹ آف دی ایگزیکٹو. اب سیشن جج جو وہ تو انڈیپینڈنٹ ہے کیونکہ وہ ہائی کورٹ کے تحت ہے بات ہے. لیکن اگر ایک کرنل صاحب بیٹھا ہوا ہے, وہ کتنا بھی اس کو با اختیار کر دے, کرنل صاحب ہے, وہ انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکتا. اس نے حکم لینا ہے اور وہ ملازمت اور دفتر چھوڑ کے چلے جاتے. اور جب کور کمانڈر سارے کے سارے
15 मई 2023, यानी 9 मई से 5 दिन बाद वो फैसला करते हैं, और ये उनका फैसला है कि हमें नाकाबिले तरदीद सबूत मिले, जिनको ना झुटलाया जा सकता है, ना उनको उनसे नजर हटाई जा सकती। अब नाकाबिले तरदीद सबूत कोर कमांडर ने देख लिया। 7 जून को फिर सारे फॉर्मेशन कमांडर और दोनों की सदारत आर्मी चीफ साहब कर रहे हैं। वो कहते हैं कि जी नाकाबिले तरदीद सबूत मिल गए, जो हमने गिरफ्तार किए हैं लोग 102। तो अब कौन सा कर्नल ये जुर्रत करेगा कि वो कह के जी ये तो नहीं मिले हमें ऐसे कोई सबूत। अब मैं एक बात और करके जरूरी समझता हूँ। वो इसलिए नहीं कि वो किसी की जमात का मुकदमा, हमने ये कॉन्फ्रेंस जमाती बुनियादों पे नहीं बुलाई, पर एक मामला ऐसा है कि जिसमें हमें बड़ी हजीमत हो रही है अमेरिका और दुनिया में, और होगी मजीद। वो है साइफर का। साइफर कता नजर इसके कि साइफर को डी क्लासिफाई करने वाला अथॉरिटी जो है वो खुद प्राइम मिनिस्टर है। अगर वो डी क्लासिफाई कर दे, कोई उसको नहीं कहता। उसके हल्फ में लिखा है कि मैं डी क्लासिफाई नहीं करूंगा मासवाए जब मैं समझू कि जरूरत है, ये कौमी जरूरत है और वो मेरी दीद होगी। अब उस पर तो मुकदमा चल ही नहीं सकता फॉर डी क्लासिफिकेशन ऑफ ए डॉक्यूमेंट, और डी क्लासिफाई हो जाए तो वो जहां मर्जी जाए। लेकिन जो बात उस साइफर में कही गई उसको हमारी इंतजामिया ने तस्लीम किया है। 2 मीटिंग्स हुई हैं सिक्योरिटी कमेटी की, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की। दोनों में वजीर आजम उस वक्त, पहले में इमरान खान, दूसरे में शहबाज शरीफ, दोनों में आर्मी चीफ, दोनों में इंतहाई इंपॉर्टेंट अफसरान जिस तरह DGISI ये मौजूद है। और दोनों में ये कहा गया है कि अमेरिका से एहतजाज करो, डिमार्च करो, अमेरिका डिमार्च भेजो कि आपने क्यों, आपके एक सिफारतकार ने क्यों कहा है कि अपने वजीर आजम को अगर आप वोट ऑफ कॉन्फिडेंस से हटा देते हैं हम बड़े खुश होंगे, बड़े राजी होंगे, वरना हमारे साथ मुश्किल होगी। ये फैक्ट के उसने कहा है। और हमारे जो सिफारतकार सीनियर फॉरेन ऑफिस के अफसर असद मजीद साहब, उन्होंने ये वजीर आजम को और दीगरान को भेजा है। ये इसमें कोई कलाम नहीं, ये तस्लीम कर लिया नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने। अब अगर ये तस्लीम कर लिया जाए कि अमेरिका ने कहा है कि वजीर आजम को हटा दो, अब हम क्या करते हैं? हम अमेरिका को कह रहे हैं कि भाई साहब, आपके गुलामों ने सिर्फ वजीर आजम को हटाया ही नहीं है, सिर्फ हटा नहीं दिया, उसको हमने करके रख दिया। अब ये हमें कौन कौन ये और इल्जाम होंगे जो मर्जी करें, ऐसे मामले से तो पाकिस्तान की अजीमत होती है। हमारा लगता है कि हम झुक गए हैं बिल्कुल। और इसके बाद जरा आना चाहता हूँ, मैंने पिछली मरतबा जब इसी कॉन्फ्रेंस लाहौर से इस्लामाबाद का खिताब किया था, तो मैंने काजी फैज ईसा साहब से भी मैं मुखातिब हुआ था आखिर में। इस वक्त चीफ जस्टिस साहब से मुखातिब होना चाहता। आपके दिन थोड़े रह गए, गिने चुने हैं, और आपने कुछ मुकदमात का फैसला करना है। खुदारा इनको छोड़ना चाहिए, और इनमें बिलखसूस जो मुकदमा है फौजी अदालतों से मुताल्लिक, उसका फैसला कीजिए, उसका फैसला कीजिए। और
وہ ایک ایسا مقدمہ ہے جو ایک امتیاز بنا دے گا. کس میں؟ دو روایات میں آپس میں مختلف. کون سا محترم جج چیف جسٹس منیر کی روایت کو لے کے چل رہا ہے اور کون سا محترم جج چیف جسٹس کارنیلیس کی روایت کو لے کے چل رہا ہے. یہ اس ملک کے یا کسی بھی ملک میں یہ بڑی کم گھڑیاں آتی ہیں جو اتنا اہم فیصلہ ایک شخص کو, اور آپ یقیناً بڑے شولڈر والے آپ کے سینہ ہے اور آپ یہ کر سکتے ہیں, پر اس کو چھوڑ کے نہ جائیے. بھلے ہمارے خلاف فیصلہ کریں پر فیصلہ ضرور کریں اور یہ دنیا کو بتائیں, پتہ لگے گا کہ کون کارنیلیس کے ساتھ ہے اور کون جسٹس منیر کی میراث کو لے کے چل رہا ہے. یہ ہمارے یہاں صرف ذاتی بنیادوں پہ جو دراریں پڑتی ہیں عدالتوں میں, اس میں وہ درار نہیں پڑنی چاہیے. درار پڑے تو اگر اصول کی پڑے. میں ادھر کھڑا ہوں, میں آئین کے ساتھ کھڑا ہوں, میں آئین میں لچک ڈالنے کے ساتھ کھڑا ہوں. یہ وقت اب وقت ہے پر بڑا نازک وقت ہے, اور اس وقت پاکستان کے آئین پہ جس طرح حملے ہو رہے ہیں, جس طرح عدالتوں کو بے توقیر اور بے وقار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ عدالت حکم دیتی ہے کہ ان کو گرفتار نہیں کرنا, اور کس کس کو نہیں گرفتار کیا گیا. وہ شہریار آفریدی کو کوئی 12 مرتبہ رہا کیا, 13 مرتبہ اس کو گرفتار کیا. یہ ایمان مزاری جو ہے یہ بیچاری ہنسی چلی جاتی ہے جیل. ایک مضبوط اعصاب کی لڑکی ہے, بچی ہے, پر اب مضبوط اعصاب کی بچی ہے. آپ نے یہ کام کس سے نہیں کیا کہ عدالتیں حکم دیتی ہیں کہ کسی بھی کیس میں نہیں پکڑنا. آپ چودھری پرویز الہی کو اغوا کر لیتے ہیں اور اس کے بعد عدالت کے کو ایک فیٹ کمپنی پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان نگرانوں نے, اور ان کو یہ چانس دیا جا رہا ہے, ان کے سہولت کار بھی ہے, انہوں نے عدالتوں کو بے توقیر کرنے کا ایک فیصلہ کیا. سپریم کورٹ کہتی ہے 14 مئی کو الیکشن کراؤ, آپ نے نہیں کرانے 14 مئی, آپ نے نہیں کرانے 14 مئی, آپ نے نہیں کرانے 90 دن میں. اگر سپریم کورٹ کہتی ہے 90 دن, اب سپریم کورٹ کا بھی سوچنے کا وقت ہے. آپ نے کوئی وہاں جا کے کوئی لٹھ بردار لے جا کے اپنے فیصلوں کو کی تعمیل نہیں کرانی, بالکل نہیں. آپ نے صرف لیجیٹمائز یا ڈی لیجیٹمائز کرانا. اگر فوجی عدالتوں کو آپ ڈی لیجیٹمائز کر دیں گے, اور میں سمجھتا ہوں جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ فوجی عدالتیں کرنل اور فوجی افسروں کے سے جو مزین ہوں گی وہ عدالت نہیں ہوگی. بہرحال آپ نے صرف لیجیٹمائز یا ڈی لیجیٹمائز کرنا ہے, اس کے بعد آپ پہ کوئی بوجھ نہیں. آپ گھر چلے جائیں, آپ آرام سے سوئیں, آپ کو ہاتھ کوئی نہیں لگا سکے گا اگر آپ نے آپ کارنیلیس کی صف میں کھڑے ہوئے کہ کوئی وہاں رانا بھگوان داس کھڑا تھا. رانا بھگوان داس کو آفر ہوئی کہ آپ چیف جسٹس بن جائیں. وہ جاوید اقبال صاحب جا کے بن گئے چیف جسٹس. انہوں نے کہا میں نہیں بنوں گا چیف جسٹس, نہیں چیف جسٹس بنوں گا. دوراب پٹیل, اس کو کہا حلف لو, انہوں نے کہا میں نہیں حلف لوں گا. فخر الدین جی ابراہیم, یہ اس قبیلے میں آئیں گے تو نام آپ کا سجے گا. بہت شکریہ. خدا حافظ.